अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, कल 18 मई थी और 18 मई के दिन 2007 में मक्का मस्जिद में बम ब्लास्ट हुआ था। लेकिन अफसोस इस खबर को मीडिया वाले ज़रूरी नहीं समझे कि चलाएं। तनकीद और लोगों की बुराई करना और आपस में नाइतफाक़ी पैदा करना अब मीडिया का इस तरह का काम हो गया है, जहर फैलाना। लेकिन इस वाक़े को याद रखने की ज़रूरत है कि अभी तक किसको इंसाफ मिला और पुलिस अभी तक क्या कार्रवाई करी है। बहरहाल इस सारे मसले में जनाब मुजाहिद हाशमी ने मीडिया से बात करते हुए सारे तफसीलात बताई। शेख शफी की ये रिपोर्ट देखिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज का वो अलमनाक दिन जिसे मुकम्मिल हुए 14 साल हो गए। 2013 को जो है 2007 को मक्का मस्जिद में बम धमाका जो हुआ था, आज 14 साल मुकम्मिल हो गए हैं। तुरफा तमाशा ये कि उस बम धमाके के बाद पुलिस का जो मौक़िफ़ रहा, हुकूमत का जो मौक़िफ़ रहा, वो ये था कि जो है ये बम धमाका करने वालों मुसलमान ही हैं। यहाँ तक कि मुकामी मुस्लिम क़यादत ने भी इस बात का दावा किया कि उनके यहाँ में पुलिस के यहाँ में मिला तो उन्होंने कहा कि ये बम धमाका करने वाले मुसलमान हैं। तो एक ऐसा टर्न चला आ रहा था, एक ऐसा सिलसिला चला आ रहा था कि इस्लाम दुश्मन ताकतें हुकूमत की सरपरस्ती में जो है मसाजिद में धमाके करें, किसी मकामात पर धमाका करें, और कोई एक ऐसी तंजीम जो इसका नाम उसे इस्लामी नाम हो, उसको जो है फर्जी तंजीम उस जुर्म को करने का, मुर्तकिब होने का खूब इकबाल कर लेती है। एक ऐसा जो है तासुर देकर इस बात को जो है हवा खड़ा करने की कोशिश की कि मुसलमान दहशतगर्द हैं। लेकिन होता यह है कि जब हकीकी तौर पर तहकीक़ात जब होती हैं तो बात ये सामने आती है कि जो है जब NIA ने और हुकूमत की एजेंसीज ने इसका गहराई और गहराई से इसकी तहकीक़ात जब की और ईमानदाराना अंदाज में जब इसकी तहकीक़ात की, तो ये बात सामने आई कि स्वामी असीमानंद, अभिनव भारत और जो सुनील जोशी जैसे RSS के कारिंदों ने ये जुर्म का इर्तिकाब किया था। यहाँ तक कि उन्होंने 300 सफ़ात पर मुश्तमिल अपने जो है एतराफ़ जुर्म का हलफनामा भी अदालत में दाखिल किया। लेकिन क्या कहें हमारी मुल्क की अदालतों को कि इकरार कर जुर्म, मुजरिम इस बात का इकरार कर रहा है कि मैं इस जुर्म का इर्तिकाब कर चुका हूँ, मैं एतराफ़ कर रहा हूँ। और प्रज्ञा सिंह ठाकुर भी इसमें शामिल है और आज जो है BJP की MP भी मौजूद है, बनी हुई है। लेकिन हुकूमत की ये पॉलिसी कि मुजरिमों की सरपरस्ती की जाती रहे, उनकी पुष्पनाही की जाती रहे और मजलूम मुसलमानों को जो है दहशतगर्द करार दिया जाता रहे, इस तरीके से इसकी आड़ में हिंदू दहशतगर्दों को जो परवान चढ़ाया जाता रहे और उनको तासुर दिया जाता रहे कि आप दहशतगर्दी करते रहें, मुसलमानों को कत्ल खून और गारतगिरी को अंजाम देते रहें और हम आपके पीछे हैं। इस तरीके से मुसलमानों को डराया धमकाया जा सके, ये इस अंदाज से जो है ये इसी अंदाज पर जो मुख्तलिफ हुकूमत अपना जो है काम अंजाम देती रहीं। जब यहाँ के मुसलमान जो है उस वक्त के वज़ीर दाखिला जाना रेड्डी के पास रुजू हुए कि बेखसूर मुसलमानों पर आपने फायरिंग करवा दी, वो किस्टैया हो जो भी है, रंगा रेड्डी जो भी हो, तो तमाम के तमाम जो है फायरिंग करने वाले गैर मुस्लिम थे और मुस्लिम नौजवानों पर उन्होंने फायरिंग की। कई नौजवान इसमें जो है शहीद हो गए। लेकिन उसके खिलाफ कार्रवाई करने से साफ उस वक्त के वज़ीर दाखिला जाना रेड्डी ने इनकार कर दिया। तो इससे ये साबित होता है कि ये कांग्रेस की हुकूमत हो, कोई और हुकूमत हो, हमेशा से वो RSS के पुष्पना रहे, उनकी आला कर रहे हैं और मुसलमानों को जुल्म करने, तबाह बर्बाद करने, उसके साथ नाइंसाफ़ी करने, क़त्ल गारतगिरी करने में अपनी जो है उन्होंने अपना तहफ़्फ़ुज़ और पनाह तलाश करते हैं वो लोग। लेकिन तुरफा तमाशा ये, जब इस किस्म के जो है फैसले जब आते हैं तो हमारी मुस्लिम क़यादत को क्या काम अंजाम देना चाहिए था? क्या वो अदालत से रुजू, अगर तहत की अदालत ने फैसला दिया तो क्या अदालत आलिया हाईकोर्ट साहब रुजू नहीं हो सकते थे? आप क्यों आपने खामोशी इख्तियार की? तो इससे साफ ज़ाहिर होता है कि किसके ताने बाने किससे मिले हुए हैं। कौन ये चाहता है कि जो है उनकी हाँ में हाँ मिला, उनकी खुशियों हासिल करे और फिर मुसलमान मजलूम होने के नाते फिर आपसे वोट भी हासिल करें? तो ये जो है
یہ سلسلہ مسلسل چلا آتا رہا ہے. پھر اگر ہم یہ سوال کرتے ہیں حکومت سے, ان مسلم قیادت سے, ان مسلم علماء اکرام سے, اگر جو 2007 میں مکہ مسجد میں بم دھماکہ جو ہوا تھا اس میں کئی مسلیان مسجد شہید ہو گئے تھے, فائرنگ میں شہید ہو گئے تھے, تو پھر جو اس کے خلاف آپ نے کارروائی کیوں نہیں کی؟ اور آخر یہ بم دھماکہ کرنے والے مجرمین کہاں ہیں؟ یہ آسمان میں غائب ہو گئے؟ کیا زمین انہیں کھا گئی؟ کہاں ہے؟ کون ان کو تلاش کرے گا؟ پھر آپ جو ہے ایسی کمروں میں بیٹھ کر اپنے جو محافل میں بیٹھ کر کبھی کسی کے دباؤ میں آ کر ایک آدھ بیان دیتے ہیں علماء اکرام, تو اس سے جو ہے ظلم کا خاتمہ ہونے والا نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو منظم جدوجہد کرنی پڑے گی. اس ظلم کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو ایک طاقت بن کر ابھرنا پڑے گا. آپ کو جو ہے منافقوں سے جو ہے آپ کو مخالفت کرنی پڑے گی, ان سے جو ہے نبردہ آزما ہونا پڑے گا, ان کی چالوں کو, ان کی سازشوں کو آپ کو ناکام کرنا پڑے گا. لیکن آپ وہاں پر آ کر مکمل طریقے سے مسلمانوں کی خیانت ناکام ہے, بلکہ جو ہے ان دشمنوں کے اعلی کار بن کر رہ چکی ہے. تو اس کے لیے آج یہ سلسلہ جاری ہے, اور آج ہم جو ہے یہ بھول رہے ہیں کہ جو وہ کون ہیں جنہوں نے یہ بم دھماکہ کیا تھا, اور 14 سال کے بعد جو آج اس ملک کے اس شہر کے نوجوان اس کو بھلا چکے ہیں. وہ نہیں جانتے کہ کیا ہوا ہے, اور ان خاندانوں کو جو ہے کے ساتھ کیا حصول کرنا چاہیے وہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں جانتے. بلکہ یہاں کی قیادت سے آپ کو ہم کو سوال کرنا چاہیے, وہ رڈا یا کشٹا یا وغیرہ جو فائرنگ کرنے والے جو ہے پولیس والے سب کیا بولتے ہیں, سیاست ہماری گھر کی لونڈی ہماری طاقت ہے. پھر آپ ان طاقت سے ان کو جو ہے کیوں کیفر کردار تک نہیں پہنچا سکے, ان کو جیل نہیں کیوں پہنچا سکے, ان کو جو ہے نوکری سے ہٹا نہیں کہ برطرف نہیں کروا سکے آپ, بلکہ ان کے انعام دینے کو آپ رکوا نہیں سکے. آپ کی قیادت کی قیادت ہے یہ, آپ کو ہم کے سوچنے کی ضرورت ہے. لہٰذا ہماری آپ کی ذمہ داری کہ ملت واحدہ کے احساس کو اپنے اندر جو ہے بیدار رکھیں, اور ایسے جرائم کو بھول نہ جائے, اور اس بات کا احساس اس وقت کی حکومت کو بھی دلائیں. اس وقت کی حکومت جنہوں نے یہ جرم کیا, ظلم کیا, وہ تباہ برباد ہو چکی, اور آپ بھی اسی جرم کے راستے پہ چلیں گے, اسی انداز کو اختیار کریں گے تو آپ بھی تباہ برباد ہو کر رہ جائیں گے. کیوں کہ آپ نے جو ہے یہاں پر حلف لیتے ہی سب سے پہلا جو ہے ایک تحفہ دیا, آلیر انکاؤنٹر کے نام پر 5 مسلم نوجوانوں کو شہید کر کے, مسلمانوں کو شہید کر کے آپ نے ملک میں ایک مثال قائم کی تھی, اور آج اسی راہ پر آپ گامزن ہیں مسجدوں کو شہید کر کے بھی. لہٰذا آج آپ کو ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے, ان پر لگام لگانے کی ضرورت ہے, ان سیاست دانوں پر, ان علماء اکرام پر, تاکہ اس جرم کو قابو پانے کے لیے آپ کو ہم کو اقدامات کرنے پڑیں. تب تک ہم متحد نہ ہوں, منظم نہ ہوں, ایسی طاقت نہ بنے جس کے ذریعے جو ہے اس کا مقابلہ کر کے ان کو کچل دیا جا سکے. جب تک ہم کام نہیں ہو سکتے, اللہ سے دعا ہے کہ آپ ہم کو مضبوط بنائیں, اور ایسے طاقت عطا فرمائے جس سے جو ہے ظالموں کو جو حوصلے پس ہو جائیں, اور وہ ہمارے شکنجے میں آ جائے. اللہ ہماری مدد کرے, اور تمام جو ہے شہداء کی جو مغفرت فرمائے, ان کے لواحقین کو صبر جمیل دے, ان کی جو مشکلات کو حل کرے. رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین.